अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। मैं हूँ आसिफ इकबाल, सिविल इंजीनियर। आप इस वक्त सुन रहे हैं हमारे चैनल शम्मे रिसालत की जानिब से मुख्तसर सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की एपिसोड नंबर 40, किस्त नंबर 40, ग़ज़वा बनु लिहान। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनु कुरैज़ा की फतह के बाद ज़ुल्हज्जा के बाकी दिन मुहर्रम, सफ़र, रबीउल अव्वल और रबीउल आखिर मदीना मुनव्वरा ही में रहे और फतह कुरैज़ा के बाद छठे महीने जमादियुल ऊला 6 हिजरी में इब्न हज़म ने कहा है कि मुर्रखीन ने 6 हिजरी का जिक्र किया है, मगर सही ये है कि ये 5 हिजरी था। आप सल्लल्लाहु दोमतुल जंदल से वापसी के बाद आसिम बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हबीब बिन अदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मकाम रजी में शहीद होने वाले दूसरे सुहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम का इंतकाम लेने के लिए बनु लिहान की तरफ चले और जाहिर ये किया आप सल्लल्लाहु शाम की तरफ जाने का इरादा रखते हैं। मदीना मुनव्वरा पर इब्न उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह तआला को नायब मुकर्रर किया और ख़ुद बड़ी तेज़ी के साथ बनु लिहान की तरफ चले। बतन गज़ान में पहुँचे जो अमज और असफान के दरमियान एक मैदान है और यही बनु लिहान की बस्तियां हैं जहां बि'r मऊना के मकाम पर सुहाबा रज़ी अल्लाह तआला अजमाइन को शहीद किया गया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके हक में दुआए रहमत की और इनके लिए अल्लाह ताला से मग़फ़िरत तलब की। बनु लिहान को पता चला तो वो पहाड़ों की चोटियों में रुपोश हो गए। इनमें से कोई आदमी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ न आया और गफलत की हालत में इन पर छापा मारने का मकसद फोत हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रुफ़क़ा ने कहा, अगर हम असफान तक चलें तो अहले मक्का पर खौफ और रोब तारी होगा और वो समझेंगे कि हम इन पर हमला करने के लिए आ रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस राय से इत्तफाक किया और 200 सुहाबा रज़ी अल्लाह तआला अजमाइन की मैयत में असफान में जा डेरा डाला। वहाँ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 आदमी पैदल और 2 शाह सवार दुश्मन के हालात मालूम करने के लिए भेजे, जो कराए गमीम तक पहुँच कर वापस आ गए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मदीना शरीफ की तरफ मराजियत फरमाई और किसी जगह लड़ाई की नौबत नहीं आई। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस चले तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आइबून ताइबून इंशाअल्लाह रब्बिना हामिदून, हम लौट रहे हैं, तौबा करते हैं और इंशाअल्लाह अपने रब की हम्द व सना बयान करते हैं। सरिया मोहम्मद बिन मुसल्लमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मवाहिब में लिखा है कि बनु बकर बिन कल्लाब का एक कबीला ज़रिया की जानिब जो मदीना से 7 दिन की मुसाफत पर वाक़या है मकाम बिकरात में आबाद था। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 मुहर्रम को मोहम्मद बिन मुसल्लमा को 30 सवार देकर इनकी तरफ भेजा। जब उन्होंने इन पर हमला किया तो वो जान बचाकर भाग गए। मोहम्मद बिन मुसल्लमा और इनके साथियों ने इनके ऊँटों और बकरियों पर कब्जा कर लिया और मुहर्रम की 29 तारीख को मदीना मुनव्वरा वापस आ गए और समामा बिन असाल को भी कैद करके ले आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि इसको मस्जिद के एक सतून के साथ बांध दिया जाए। सही बुखारी में हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नजद की तरफ एक लश्कर भेजा जो बनु खैफा के एक आदमी मुसम्मी समामा बिन असाल को पकड़ लाए और इसको मस्जिद के एक सतून के साथ बांध दिया। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके पास आए और इससे पूछा, समामा क्या ख्याल है? वो बोला, ए मोहम्मद, मेरा अच्छा ही ख्याल है। अगर मुझे कत्ल करोगे तो एक मुस्तहिक शख्स को कत्ल करोगे, अगर एहसान करके छोड़ दोगे तो एक कदरदान और शुक्रगुजार को छोड़ दोगे, और अगर माल चाहते हो तो जो मांगो मिल जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे इसी तरह बंधा हुआ छोड़कर चले गए। दूसरे दिन फिर आए और पूछा, समामा क्या ख्याल है? इसने कहा, वही ख्याल है जो मैंने कल अर्ज किया था, अगर एहसान करोगे तो एक कदरदान और शुक्रगुजार पर एहसान करोगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर इसको इसी तरह छोड़कर चले गए। तीसरे दिन आकर फिर इससे पूछा, समामा क्या ख्याल है? इसने कहा, मेरा वही ख्याल है जो पहले अर्ज कर चुका हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, समामा को छोड़ दो। रिहा होने के बाद वो एक करीबी बाग में गया और वहाँ गुस्ल किया। फिर मस्जिद में आकर ऐलान किया, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मैं शहादत देता हूँ कि अल्लाह ताला के बगैर कोई इबादत के लायक नहीं और बिला शुबा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। ए मोहम्मद, अल्लाह की कसम, ज़मीन के चेहरे पर मेरे नज़दीक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे से बढ़कर कोई चेहरा मबगूज़ नहीं था। अब ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मेरे नज़दीक सब चेहरों से ज़्यादा महबूब है। अल्लाह की कसम खाकर कहता हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन से बढ़कर मेरे नज़दीक कोई दीन मबगूज़ नहीं था। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन मुझे सब अदियान से अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन मुझे सब अदियान से ज़्यादा महबूब है। नेज़ में अल्लाह की कसम खाकर कहता हूँ कि मेरे नज़दीक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर से बढ़कर कोई शहर मबगूज़ नहीं था, लेकिन अब ये शहर मेरे नज़दीक सब शहरों से ज़्यादा महबूब है। मैं उम्रा करने के लिए मक्का जा रहा था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शाह सवार मुझे पकड़ कर यहाँ ले आए। अब इसके मुताल्लिक आपका क्या मशवरा है? इसके जवाब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको बिशारत दी और इसको उम्रा करने का हुक्म दिया। समामा मक्का मुअज़्ज़मा पहुँचा तो किसी ने इससे कहा, तू बेदीन हो गया है।
بولا نہیں، میں تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لایا ہوں اور ہلکا بگوش اسلام ہو گیا ہوں۔ اللہ کی قسم اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت کے بغیر یمامہ سے تمہارے پاس گندم کا ایک دانہ بھی نہیں آئے گا۔ مسلم نے بھی اس حدیث کو روایت کیا ہے۔ علامہ ابن قیم نے ہدی میں یہ الفاظ زیادہ کیے ہیں کہ اہل مکہ کے لیے غلہ حاصل کرنے کا علاقہ یمامہ کا علاقہ تھا، چنانچہ اس نے وطن آنے کے بعد سرحد بندی کر دی اور مکہ کی طرف غلہ کے برابر غلہ کی باربرداری روک دی، یہاں تک کہ قریش غلہ کی سپلائی رکنے کی وجہ سے بہت تنگ آ گئے۔ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف رشتہ داری کا واسطہ دے کر لکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ثمامہ کی طرف ان کے لیے غلہ بھیجنے کا فرمان جاری کریں۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی درخواست کو قبول کرتے ہوئے ثمامہ کو لکھ بھیجا کہ وہ اہل مکہ کے لیے غلہ کی ترسیل جاری کر دے۔ غزوۃ الغابہ یہ غزوہ ذی کرد کے نام سے مشہور ہے۔ کرد کاف اور راہ کی فتح کے ساتھ ہے۔ یہ مدینہ منورہ سے 12 میل کے فاصلہ پر پانی کے ایک تالاب کا نام ہے۔ یہ غزوہ صلح حدیبیہ سے پہلے ماہ ربیع الاول میں 6 ہجری میں ہوا۔ صحیحین میں ہے کہ یہ غزوہ جنگ خیبر سے 3 دن پہلے ہوا۔ قرطبی کہتے ہیں اہل سیر اس پر متفق ہیں کہ غزوہ ذی کرد صلح حدیبیہ سے پہلے ہوا تھا، مگر حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ نے لکھا ہے جو صحیح میں آیا ہے وہ اہل سیر کے قول سے زیادہ صحیح ہے۔ اس کا سبب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دودھ دینے والی 20 اونٹنیاں جن کے حال ہی میں بچے پیدا ہوئے تھے غابہ جنگل میں چرنے کے لیے گئی ہوئی تھیں، ان پر عینیہ بن حسن فزاری نے 40 شاہ سواروں کے ہمراہ بدھ کی رات حملہ کیا، چرواہے کو قتل کر دیا اور اونٹنیوں کو ہانک کر لے گئے۔ ابن اسحاق کہتے ہیں اونٹنیوں کے ساتھ بنو غفار کا ایک آدمی اور اس کی بیوی رہتے تھے، ڈاکوؤں نے آدمی کو قتل کر ڈالا اور عورت کو قیدی بنا کر لے گئے۔ مدینہ منورہ میں منادی ہوئی یا خیر اللہ الارکبی، اے اللہ تعالیٰ کے شاہ سوار فوج سوار ہو جا۔ کہتے ہیں ان الفاظ کے ساتھ یہ پہلی منادی ہے۔ سب سے پہلے سلمہ بن عمرو بن عقوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو غابہ کی طرف جا رہے تھے ڈاکوؤں کو دیکھا۔ جب سنیتا الوداع پر چڑھے تو انہوں نے کفار کے گھوڑا سواروں کو دیکھا، اونچی آواز سے چیخ کر مسلمانوں کو خبر دی اور خود ان کے پیچھے دوڑے۔ اس روز انہوں نے بڑی شجاعت اور بہادری کا کردار ادا کیا، ان کو تیر مار مار کر سب اونٹنیاں ان سے چھڑا لی۔ جب مدینہ منورہ میں یہ چیخ پہنچی تو سب سے پہلا شاہ سوار مقداد بن عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ ان کے بعد عباد بن بشیر اشری، اسید بن حزیر، بنو حارثہ کے شاہ سوار عکاشہ بن محسن، محرز بن نزلہ، اخرام اسدی، ابو قتادہ، حارث بن ربی اور ابو عیاش، عبید بن زید بن ثابت ادرکی رضی اللہ تعالیٰ اجمعین آئے۔ جب چوروں کا تعاقب کرنے والے یہ سب سوار جمع ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسید بن زید اشری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کا امیر مقرر کیا، اور کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو عیاش رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے گھوڑا لے کر معاذ بن محسن یا آئس بن مائس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دیا، کیونکہ شاہ سواری میں یہ ان سے زیادہ ماہر تھے۔ ان شاہ سواروں میں سب سے پہلے اخرام اسدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چوروں کو ملے، ان کے ہاتھوں شہید ہو گئے۔ ان کے بعد ابو قتادہ نے مل کر اخرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتل کو جہنم رسید کیا، پھر مشرک شکست کھا کر بھاگ گئے۔ یہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ذی کرد پہنچے اور چوروں سے چھڑائی ہوئی اونٹنیوں میں سے ایک اونٹنی ذبح کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں ایک دن رات قیام کرنے کے بعد واپس مدینہ منورہ تشریف لائے۔ غفاری کی بیوی بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی پر سوار ہو کر آ گئی۔ مدینہ میں بخیر و عافیت پہنچ گئی تو اس نے اونٹنی ذبح کرنا چاہی، کیونکہ اس نے نظر مانی تھی کہ اگر وہ صحیح سلامت گھر پہنچ گئی تو اس اونٹنی کو اللہ کی راہ میں ذبح کر دے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اس کو بتایا کہ معصیت کے کام میں نظر ماننی صحیح نہیں اور نہ اس چیز میں نظر درست ہے جس کا انسان مالک نہیں، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے اپنی اونٹنی لے لی۔ سریہ زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا کہ قریش کا ایک قافلہ شام سے واپس آ رہا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمادی الاول 6 ہجری اس کو لوٹنے کے لیے زید بن حارثہ کو 70 سوار دے کر اس مقام پر بھیجا جو مدینہ منورہ سے 4 دن کی مسافت پر واقع ہے۔ زید رضی اللہ تعالیٰ نے اس قافلہ اور اس کے سارے سامان پر قبضہ کر لیا۔ صفوان بن امیہ کی بہت سی چاندی ان کے ہاتھ آئی، نیز بہت سے آدمی بھی گرفتار ہوئے، ان میں ابو العاص بن ربیعہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد بھی تھے۔ زید رضی اللہ تعالیٰ ان سب کو مدینہ منورہ لے آئے۔ ابن اسحاق نے لکھا ہے کہ ابو العاص بن ربیعہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادی زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خاوند تجارت کر کے شام سے واپس آ رہے تھے۔ یہ آدمی امانت دار تھے، اس لیے بہت سے قریشیوں کا مال ان کی تحویل میں تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شاہ سواروں نے چھاپا مار کر ان کے قافلہ پر قبضہ کر لیا، یہ بھاگ کر قید ہونے سے بچ گئے۔ زید رضی اللہ عنہ لوٹ کا مال لے کر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ سارا مال ان میں تقسیم کر دیا۔ ابو العاص مدینہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی زینب رضی اللہ عنہ کے پاس آئے اور اپنا اور لوگوں کا مال واپس لینے کی درخواست کی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سریہ میں
شریک سب کو بلایا اور فرمایا اس آدمی کے ساتھ ہمارے تعلقات کو تم جانتے ہو کہ یہ ہمارا خاص عزیز ہے، تم نے اس کا اور دوسرے لوگوں کا مال اپنے قبضہ میں کر لیا ہے، یہ غنیمت کا مال ہے جو اللہ تعالیٰ نے تمہیں عطا کیا ہے، میں سفارش کرتا ہوں کہ اگر تم مناسب سمجھو تو اس کو واپس کر دو، اور اگر تم نہ دینا چاہو تو تمہارا حق ہے۔ سب نے بیک زبان ہو کر کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم ان کو ان کا مال واپس دیتے ہیں، واللہ جو کچھ انہوں نے ان سے چھینا تھا سب واپس کر دیا۔ کوئی آدمی کوئی چیز لا رہا ہے، کوئی ڈولچی لا رہا ہے اور کوئی رسی لا رہا ہے، غرض تھوڑی بہت جو چیزیں انہوں نے لی تھی سب ان کو واپس کر دی۔ چنانچہ وہ سارا مال لے کر مکہ معظمہ آئے، جن لوگوں کا مال ان کے پاس تھا سب کو واپس کر دیا۔ فارغ ہونے کے بعد کہنے لگے اے گروہ قریش، تم میں سے کسی کا مال میری طرف باقی رہ گیا ہے جو میں نے ادا نہیں کیا؟ سب نے کہا نہیں، اللہ تعالیٰ تمہیں جزائے خیر دے، جزائے خیر سے نوازے، ہم نے تمہیں شریف اور وفادار پایا ہے۔ انہوں نے کہا اللہ کی قسم تمہارے پاس آنے سے پہلے میرے حلقہ بگوش اسلام ہونے میں یہ چیز مانے تھی کہ مجھے اندیشہ تھا کہ تم سمجھو گے کہ تمہارے مال ہضم کرنے کے لیے میں نے اسلام قبول کیا ہے۔ اب گواہ رہو، میں شہادت دیتا ہوں کہ اللہ کے بغیر کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ ایک دوسری روایت کے مطابق موسیٰ بن عقبہ لکھتے ہیں کہ ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صلح حدیبیہ کے بعد ابو بصیر رضی اللہ تعالیٰ نے قید کیا تھا۔ انہوں نے ان کو قریش کے دوسرے لوگوں کو مال و اسباب سمیت گرفتار کیا تھا، مگر انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ کے احترام کی وجہ سے کسی کو بھی قتل نہیں کیا تھا۔ ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ کے حقیقی بھانجے تھے، اس لیے انہوں نے ان کو آزاد کر دیا۔ سیدھا مدینہ منورہ آئے اور اپنی بیوی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اپنے ساتھی اور ان کے مال و اسباب کے متعلق گفتگو کی، جن کو ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ اور ابو بصیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قیدی بنا لیا تھا۔ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے والد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سلسلہ میں سفارش کی۔ کہتے ہیں اس رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر حاضرین سے خطاب فرمایا کہ تم جانتے ہو یہ شخص ابو العاص بن ربیع ہمارا داماد ہے، اس کو ہم نے اپنا بڑا اچھا داماد اور وفادار پایا ہے۔ یہ اپنے قریشی ساتھیوں کے ساتھ شام سے واپس آ رہا تھا کہ ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ اور ابو بصیر رضی اللہ تعالیٰ نے ان کو گرفتار کر لیا اور ان کا سارا مال و اسباب چھین لیا۔ انہوں نے کسی آدمی کو قتل نہیں کیا۔ میری بیٹی زینب رضی اللہ تعالیٰ نے مجھ سے درخواست کی ہے کہ میں ان کو پناہ دوں، کیا تم سب کو ابو العاص اور اس کے ساتھیوں کی پناہ منظور ہے؟ ان سب نے کہا ہاں منظور ہے۔ جب ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ اور ان کے ساتھیوں کو اس واقعہ کا علم ہوا تو انہوں نے ان سب قیدیوں کو رہا کر دیا اور جو سامان ان سے چھینا تھا ان کو واپس دے دیا، حتیٰ کہ ایک رسی تک اپنے پاس نہیں رکھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو جندل اور ابو بصیر رضی اللہ تعالیٰ اجمعین کی طرف خط لکھا کہ وہ مدینہ منورہ آ جائیں اور اپنے پاس رہنے والے مسلمانوں کو کہیں کہ وہ اپنے اپنے گھروں کو چلے جائیں اور آئندہ قریش اور ان کے آنے جانے والے قافلوں سے تعارض نہ کریں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مکتوب گرامی ابو بصیر رضی اللہ عنہ کو اس وقت ملا جب وہ اپنی جان جہاں فریق کے سپرد کر رہے تھے۔ جب وہ فوت ہوئے تو مکتوب ان کے سینہ پر تھا۔ ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ نے ان کو دفن کیا اور خود حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مدینہ منورہ آ گئے۔ اس کے بعد قریش کے قافلوں کو امن نصیب ہوا اور آگے انہوں نے باقی واقعہ ذکر کیا ہے۔ علامہ ابن قیم نے ہدی میں لکھا ہے کہ ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ کے متعلق موسیٰ بن عقبہ کا قول زیادہ صحیح ہے، کیونکہ ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ صلح حدیبیہ کے بعد مسلمان ہوئے اور زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس سے پہلے ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ کو شرک کی حالت میں چھوڑ کر مدینہ کی طرف ہجرت کر آئی تھی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پہلے نکاح کے ساتھ ابو العاص کے پاس بھیج دیا تھا۔ ایک قول کے مطابق 2 سال اور دوسرے قول کے مطابق 6 سال بعد زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر گئیں، اور کہتے ہیں یہ واپسی عدت گزرنے سے پہلے ہوئی تھی، لیکن عمر بن شعیب کی حدیث میں آیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 7 ہجری میں نیا نکاح کر کے ان کو ابو العاص کے ہاں بھیجا تھا۔ سریہ کرز بن جابر فہری، واقدی ابن سعد اور ابن حبان کے قول کے مطابق شوال 6 ہجری میں ارینا کے لوگوں سے جنگ پیش آئی، جنہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام کو قتل کر دیا اور اونٹ ہانک کر لے گئے تھے۔ بخاری شریف میں ذکر ہے کہ یہ واقعہ حدیبیہ کے بعد ماہ ذی قعدہ میں پیش آیا تھا۔ ارینا بجلیہ کا ایک ذیلی قبیلہ ہے۔ بخاری شریف میں آیا ہے کہ یہ لوگ عقل اور ارینا دونوں قبیلوں میں سے تھے۔ سیین میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ عقل اور ارینا کے کچھ لوگ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم لوگ جنگل میں جانور پالنے اور دودھ پینے کے عادی ہیں، کھیتی باڑی کرنے اور ساگ پات کھانے والے تھے نہیں، کھیتی باڑی کرنے اور ساگ پات کھانے والے نہیں، اس لیے مدینہ کی آب و ہوا میں ہمیں راس نہیں آئی، ہم بیمار پڑ گئے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اونٹوں میں جانے اور ان کے دودھ اور پیشاب پینے کا حکم دیا، چنانچہ وہ وہاں گئے اور تندرست ہونے کے بعد مرتد ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چرواہے کو قتل کر دیا اور اونٹ ہانک کر لے گئے۔ مسلم کے لفظ یہ ہیں کہ انہوں نے چرواہے کی آنکھوں میں گرم سلائیاں پھیری، اور بخاری میں ہے کہ وہ اونٹوں میں جانے سے پہلے اصحاب صفہ کے ساتھ
रहते थे। और बुखारी में ये भी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाइयाँ गर्म करने का हुक्म दिया और वो उनकी आंखों में फेरी। और कुछ अल्फाज इस तरह हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके ताक़ुब में फ़ौज भेजी और जब वो इनको पकड़ लाए तो उन्होंने इनकी आंखों में गर्म सलाइयाँ फेरी और इनके हाथ काट कर इनको हर्रा मैदान की एक तरफ फेंक दिया, जहां उन्होंने तड़प तड़प कर जाने दी। अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी आंखों में गर्म सलाइयाँ इसलिए फेरी कि उन्होंने भी चरवाहे के साथ ऐसा ही किया था। रवाह मुस्लिम। अबू ज़ुबैर जाबिर रज़ी अल्लाह ताला से रिवायत करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इलाही इन पर रास्ता मख्फी कर दे और इनको इन पर से भी तंग बना दे, इनको इन पर से भी तंग बना दे। लिहाजा अल्लाह ताला ने इन पर रास्ता मख्फी कर दिया और वो रास्ते में ही पकड़े गए। और पूरा वाक़या बयान किया और बुखारी में है, अबू कल्लाबा ने कहा, इन लोगों ने कत्ल और चोरी का इर्तिकाब किया और अल्लाह ताला और उसके रसूल के खिलाफ जंग लड़ी। और तिरमिज़ी में इब्न सीरीन से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदूद उतरने से पहले इनको ये सज़ा दी थी। इस वाक़ये से साबित हुआ कि ऊँटों का पेशाब पीना जायज़ है और दूसरे माकूल अल्लाह जानवरों का पेशाब पाक है। और जब लड़ाई करने वाला माल भी छीन ले और कत्ल भी कर डाले तो दोनों चीज़ों का इर्तिकाब करने वाला ऐसे शख्स के मुखालिफ जानिब से हाथ और पाँव दोनों काट दिए जाएं और कसूरवार जैसा करे इसको वैसी ही सज़ा दी जाए। इसलिए इनकी आंखों में गर्म सलाइयाँ फेरी गईं कि उन्होंने चरवाहे के साथ ऐसा ही किया था। इससे ये जाहिर हुआ कि ये वाक़या मुहकम है, मनसूख नहीं, गोया नज़ूल हुदूद से पहले का है, क्योंकि हुदूद ने इसको बाकी रखा है, बातिल नहीं किया। साहिल समंदर का गज़वा या गज़वा सैफुल बहर। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह जाबिर रज़ी अल्लाह ताला से रिवायत करते हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साहिल समंदर की तरफ एक लश्कर भेजा जो 300 मुजाहिदीन पर मुश्तमिल था। इन पर हज़रत उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अमीर मुकर्रर किया। इस मुहिम का मकसद कुरैश के एक काफ़िला पर हमला करना था। जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, जब हमने कुछ फासला तय किया तो हमारा राशन ख़त्म हो गया। अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि सब लोग अपना अपना बचा हुआ ज़ादिरा ले आएँ। सब ने अपना अपना बचा हुआ ज़ादिरा जमा किया और खजूरें थीं जिससे सिर्फ 2 मशकीज़े भरे जा सके। तो हज़रत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हमको इससे हर रोज़ थोड़ी थोड़ी खजूर देते थे। जब ये ख़त्म हो गई तो रोज़ाना फ़ीकस 1 खजूर तक नौबत पहुँची। मैंने कहा, 1 खजूर से आपका क्या बनता होगा? उन्होंने कहा, जब ये भी ख़त्म हो गई तो हमें महसूस हुआ कि ये भी गनीमत थी। एक रिवायत ये है कि हम सारे समंदर पर 15 दिन रहे और हमें सख्त भूख का सामना करना पड़ा, यहाँ तक कि हमने दरख्तों के पत्ते खाए। इसलिए इस लश्कर का नाम जैशल खब्त, दरख्त के पत्ते झाड़कर खाने वाला लश्कर पड़ गया। फिर अल्लाह ताला ने हमारी मदद फरमाई और समंदर ने एक बहुत बड़ा जानवर जिसको अंबर कहते हैं हमारे लिए किनारा पर फेंक दिया। हमने इसको निस्फ महीना तक खाया और इसकी चर्बी से तेल का काम लिया। इससे हमारे जिस्म खूब फरबा और मोटे हो गए। वापस आते वक्त अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इसकी एक पस्ती खड़ी की और लश्कर में सबसे लंबे आदमी को ऊँटनी पर बिठाकर इसके नीचे से गुजारा, जो इसके छुए बगैर इसके नीचे से गुजर गया। जाबिर रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं, भूख से तंग आकर एक दिन एक आदमी ने 3 ऊँट ज़बह किए, फिर 3 ऊँट ज़बह किए, इसके बाद फिर 3 ऊँट ज़बह किए। फिर अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला ने इसको ऊँट ज़बह करने से मना कर दिया। एक रिवायत में है कि ये आदमी कैस बिन साद थे और एक रिवायत में है कि हमने मदीना मुनव्वरा आकर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका जिक्र किया तो आप सब ने फरमाया, ये अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए समंदर से रिज़्क़ निकाला है, इसे खाओ और अगर तुम्हारे पास कुछ है तो हमें भी खिलाओ। इस पर बाज़ आदमी इसका एक टुकड़ा लाए जिसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तनावल फरमाया, जैसा कि इब्न साद और साहिब हदी ने कहा है। इस गज़वा का सही वक्त सुलह हुदैबिया से कबल 6 हिजरी है। गज़वा हुदैबिया या की तख़फ़ीफ़ और तशदीद के साथ दोनों तरह है। दरअसल ये एक कुआं है जिसके नाम पर सारा इलाका हुदैबिया कहलाता है। नाफे कहते हैं ये गज़वा ज़ुल्क़द 6 हिजरी में हुआ और यही सही है। ज़हरी, कतादा, मूसा बिन उक़बा और मोहम्मद बिन इसहाक़ रहमहुल्लाह ने भी यही लिखा है। कहते हैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुदैबिया की तरफ आने से पहले मदीना मुनव्वरा में ख्वाब देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा मस्जिद हराम में दाखिल हुए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाना काबा की चाबियां ले ली हैं। सब ने बैतुल्लाह का तवाफ किया है, उम्रा से फारग होकर बाद ने सर मुंडाया और बाद ने कुतराया है।
आप ससल में सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह अन्हुम को ये ख्वाब बताया तो वो बहुत खुश हुए और समझे कि वो इस साल ही मक्का मुअज़्ज़मा में दाखिल होंगे। चुनांचे आप ससल में सहाबा में उम्रा करने का ऐलान किया और सफर की जोर शोर से तैयारियां होने लगी। आप ससल ने गिरद व नवा में बसने वाले मुसलमानों को भी साथ चलने की दावत दी। आप सल्लम का लड़ाई का इरादा तो नहीं था, मगर कुफार कुरैश की तरफ से अंदेशा जरूर था कि वो आप सल्लम से लड़ेंगे या आप सल्लम को मक्का मुकर्रमा में दाखिल होने से रोक देंगे। बहुत से देहाती शामिल हुए और अक्सर पीछे रह गए। रसूल अकरम सल्लम ने कपड़े धुलवाए और अपनी कस्वा ऊँटनी पर सवार हो गए। मदीना मुनव्वरा में अब्दुल्लाह इब्न मखतूम रज़ी अल्लाह तआला को नायब मुकर्रर किया और आप सल्लम बरोज़े पीर ज़िलक़दा 6 हिजरी के शुरू में 1400 सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अजमईन को साथ लेकर मदीना मुनव्वरा से मक्का मुकर्रमा की तरफ रवाना हुए। बास कहते हैं कि सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अजमईन की तादाद 1500 थी। इस सफर में आप सल्लम की बीवी उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा भी आप सल्लम के साथ थी। आप सल्लम अपने हमरा मुसाफिर के हथियार यानी मियान में बंद तलवार के अलावा किसी किस्म के हथियार नहीं लाए थे। सही बुखारी में मसूर बिन मुखर्रमा और मरवान बिन हकम से रिवायत है कि आप सल्लम हुदैबिया के साथ 10 से कुछ ज्यादा सुहाबा को साथ लेकर उम्रा के लिए निकले। जुल हलीफा पहुंचकर कुर्बानियों के गले में कलादे डाले, ऊँटों को अशार किया और उम्रा का ihram बांधा। आप सल्लम ने दुश्मन के हालात मालूम करने के लिए बनु खज़ा में से एक जासूस भेजा। जब आप सल्लम गदीर अश्तात में पहुंचे तो आप सल्लम के जासूस ने आकर इत्तला दी कि कुरैश ने अपनी फौजें जमा कर ली हैं और अपनी इमदाद के लिए मुख्तलिफ कबाइल से भी इमदादी जत्थे इकट्ठे कर लिए हैं, तो आप सल्लम से लड़ने और आप सल्लम को बैतुल्लाह से रोकने का इरादा रखते हैं। आप सल्लम ने फरमाया, गो मुझे मशवरा दो, अगर आप लोग मुनासिब समझे तो मैं चक्कर काट कर इन लोगों के बाल बच्चों पर हमला करता हूँ जो हमें बैतुल्लाह से रोकना चाहते हैं। अगर वो आ गए तो हमारा काम मुकम्मल होने तक इनके जासूस इनको इत्तला नहीं दे सकेंगे, और अगर ना आए तो हम इनके घर बार लूट कर वापस हो जाएंगे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लम घर से बैतुल्लाह की नियत से निकले हैं, किसी से लड़ने और कत्ल करने के लिए नहीं आए, इसलिए जिस काम के लिए आए हैं वही करें। अगर कोई हमें रोकेगा तो हम इससे लड़ेंगे। आप सल्लम ने फरमाया, दुरुस्त है, फिर अल्लाह ताला का नाम लेकर चलो। जब आप सल्लम कुछ फासला तय किया तो आप सल्लम ने फरमाया, खालिद बिन वलीद कुरैश के लिए जासूस की नियत से शाह सवारों की एक जमात लेकर कराए गमीम में आया हुआ है, तुम रास्ता बदल कर दाईं तरफ चलो। वल्लाह खालिद को आप सल्लम और आप सल्लम के साथियों का पता नहीं चला। फिर जब इसने गुबार उड़ता देखा तो भागकर कुरैश को इत्तला देने के लिए वापस चला गया। आप सल्लम बदस्तूर चलते रहे। जब इस घाटी पर पहुंचे जिससे उतर कर मक्का में दाखिल होते हैं तो नागहानी तौर पर आप सल्लम की ऊँटनी बैठ गई। लोगों ने हल हल कहकर इसको उठाने की कोशिश की मगर वो ना उठी। लोगों ने कहा, ऊँटनी थक कर चूर हो गई है, इसलिए उठने से आजिज़ है। आप सल्लम ने फरमाया, ना ऊँटनी थकी है और ना ये इसकी आदत है, लेकिन हाथी को रोकने वाले ने इसको रोक दिया है। फिर आप सल्लम ने फरमाया, मैं इसकी कसम खाकर अहद करता हूँ जिसके हाथ में मेरी जान है, अगर वो अल्लाह ताला की हुर्मतों का एहतराम मलहूज रखें तो जो बात वो मुझसे मनवाएंगे मैं मान लूंगा। इसके बाद आप सल्लम ने ऊँटनी को डांटा तो वो कूद कर खड़ी हो गई। रावी का बयान है कि आप सल्लम ने रास्ता से हटकर हुदैबिया के आखिरी हिस्सा में एक थोड़े पानी वाले कुएं पर डेरा डाल दिया जिससे लोग थोड़ा थोड़ा पानी निकालते थे, इसलिए उन्होंने जल्दी ही पानी निकाल कर इसको खुश्क कर दिया और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास प्यास की शिकायत की। आप सल्लम ने अपने तरकश से एक तीर निकाल कर इनको हुक्म दिया, इसको कुएं में गाड़ दें। वल्लाह फिर वो कुआं वापस जाने तक इनके लिए वाफर पानी मुहैया करता रहा और किसी वक्त पानी की कमी की शिकायत पैदा नहीं हुई। इसके साथ ही हमारी आज की एपिसोड इख्तिताम पजीर होती है। मिलते हैं इंशाअल्लाह नेक्स्ट एपिसोड में। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट्स में अपनी कीमती आरा से आगाह कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।